या प्रेज द लॉर्ड। खुदावन यीशु मसीह का शुक्र हो आज के दिन के लिए, इस वक्त के लिए, खुदावन की हजूरी के लिए, इन सांसों के लिए जो खुदावन ने मुझे दी। मैं खुदावन की शुक्रगुजारी करती हूँ और आपको खुदावन के लहू से कवर करती हूँ और मैं शुक्र करती हूँ कि आप सही सलामत हैं और खुदावन के महफूज हाथों में है। हालेलुया। आज हम खुदावन के पाक कलाम में से जो मैंने सीखा है मैं आपके साथ शेयर करूंगी। हम देख रहे हैं कि दिन ब दिन जो दुनिया के हालात है वो किस तरफ जा रहे हैं और किस रुख को जा रहे हैं। तो ज़रूरत है हम सब मिलकर दुआ करें अपने रिश्तेदारों के लिए, अपने शहरों के लिए, अपने मुल्कों के लिए और वर्ल्ड वाइड ग्लोबल सिचुएशन के लिए कि खुदावंद सबको अपनी पनाह में रखे, अपनी हिफाजत में रखे। मसीह में मेरे बहन भाइयों, हम जानते हैं कि ये सब बातें जो हो रही हैं हमारी आंखों के सामने, खुदावन ने हमें ये कलाम में बता दी थी कि ये सब होगा। अगर हम खुदावन के कलाम को रोज़ पढ़ें और उसको सीखें तो हमें पता चलता जाता है कि कौन कौन सी प्रोफेसी पूरी हो गई है और कौन सी पूरी होने वाली है। हालेलुया। अब हम देखते हैं कि दुनिया में ऐसे ऐसे लोग भी इस वक्त न्यूज़ सुनते हैं, सुबह उठते ही अपनी दुनियावी फिक्र फाके से दूर खुदावन की हजूरी में है। तो खुदावन यही तो चाहता है कि हम खुदावन को याद रखें। आप देखें दुनिया में बड़े बड़े मुल्क जिन्होंने कहाँ कहाँ तक चांद तक पहुँच गए, नासा तक पहुँच गए और ऐसे ऐसे जट, ऐसे ऐसे जंगी जहाज बना लिए और सिर्फ इंसान को ही ख़त्म करने के लिए। और एक छोटे से वायरस जो है, एक वैक्सीनेशन अभी तक नहीं निकाल पाए। कौन है जो खुदावन के आगे खड़ा रह सके? कौन है जो खुदावन का मुकाबला कर सके? हालेलुया। खुदावन के नाम को जलाल मिले। आज मैं खुदावन के पाक कलाम में से आपके साथ शेयर करूंगी दूसरा तवारीख उसका 7 बाब उसकी 13 से 14 आयत। 2 क्रॉनिकल्स चैप्टर 7 वर्स 13 to 14। यहाँ पे लिखा है, अगर मैं आसमान को बंद कर दूं कि बारिश ना हो, या टिड्डियों को हुक्म दूं कि मुल्क को उजाड़ डालें, या अपने लोगों के दरमियान वबा भेजूं। आमीन। हाँ जी, यहाँ पे हम देखते हैं कि खुदावन के कलाम में लिखा है कि अगर मैं आसमान को बंद कर दूं, तो यहाँ पे हम देखते हैं खुदावन ने कब आसमान को एलिया के टाइम में बंद किया, जब खुदावन ने एलिया के थ्रू काम किया। और खुदावन ने टिड्डियों को कब भेजा? हम देखते हैं कि जो 10 आफतें आई थी मुल्के मसर में, उनमें से एक आफत जो थी वो टिड्डियों की थी। इसी तरीके से जो वबाएं थी वो भी उस टाइम आई। लेकिन आज हम देखते हैं आजकल की जो प्रेजेंट सिचुएशन है, लास्ट ईयर अभी कुछ महीने पहले की बात है कि हम देखते हैं अमेज़न और जो ऑस्ट्रेलिया के जंगलात है वहाँ पे किस तरीके से आग लगी कि पूरी दुनिया कंफ्यूज होगी। पूरी दुनिया की जो टेक्नोलॉजी थी तब वो पैरों पे आ गई। आप देखें कहाँ ड्रोना चल रहे हैं, कहाँ रिबोट चल रहे हैं, लेकिन एक आग को नहीं बुझा सके थे। तो हम देखते हैं खुदावा की खुदाई को जब भी कोई चैलेंज करता है तो खुदावन उसको दिखाता है। और खुदावन ने ऑस्ट्रेलिया में किस तरीके से इस चीज़ को हम अपनी आंखों से देखते हैं कि ये पूरा हुआ और हमें नजर आया। और फिर लोगों ने दुआ किया। हम देखते हैं कि दुनिया दुआ करी थी कि के खुदावन बारिश बरसात, तो फिर बारिश हुई। तो इसी तरीके से काफ़ी जानवर जो थे वो मर गए थे, काफ़ी जंगलों में आग लग गई थी। हालेलुया। फिर बाइबल कहती है टिड्डियों को हुक्म दूं कि मुल्क को उजाड़ दें। तो अब हम अभी लास्ट दिनों में ही, कुछ ही दिन पहले हमने देखा कि अफ्रीका में टिड्डियां आई थी, सऊदी अरब में आई, पाकिस्तान में आई, चाइना के कुछ एरियाज में आई, और फिर इस तरीके से डिफरेंट एरियाज में ये आई। और फिर खुदावन के कलाम में लिखा है, या अपने लोगों को दरमियान वबा भेजो। अब वबा जो है ये वायरस है। हम इस वायरस को भी देखते हैं। अगर हम इंग्लिश बाइबल में पढ़े तो वहाँ पे भी लिखा है एपिडेमिक, यानी खुदा ने इस वबा को अलाउ किया कि ये आए और लोगों की तौबा तक नौबत आए। अब देखिए, हम देखते हैं कि रोज़ जाने जा रही हैं, कुर्बान हो रही हैं, लेकिन लोगों ने अपने दिलों को स्टिल सख्त किया हुआ है। जिस तरह फिरौन ने उस वक्त अपने दिलों को सख्त किया है, तो हमने हम्बल होना है, हमने कलाम पढ़ना है और जो बातें कलाम में लिखी हैं हमने उस पर अमल करना है। वर्स 14 में लिखा है, तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं खाकसार बनकर दुआ करें और मेरे दीदार के तालिब हो और अपनी बुरी राहों से फिरें, तो मैं आसमान से सुनकर इनका गुनाह माफ करूंगा और इनके मुल्क को बहाल करूंगा। आमीन।
پریز دا لارڈ. دیکھیں خداوند کہتا ہے میرے لوگ خاکسار ہو کر دعا کریں تو پھر میں ان کے ملک کو بحال کروں گا، ان کا گناہ معاف کروں گا اور آسمان سے ان کو جواب دوں گا. کب لوگوں نے اپنے آپ کو خاکسار کیا تھا؟ بائبل میں ایک بہت ہی مشہور اسکرپچر ہے، ہم نینوا کی مثال دیکھ سکتے ہیں. یونا نبی کا خداوند نے بولا کہ نینوا کے لوگوں کو جا کے کہہ دے کہ مطلب ان کو میں ختم کر دوں گا. خداوند نے ارادہ کر دیا، لیکن جب وہ لوگ خاکسار ہوئے، انہوں نے دعا کی، انہوں نے روزہ رکھا اور سب ٹاٹ اوڑ کے بیٹھ کے اور ان کے جانوروں تک، ان کے چھوٹے چھوٹے بچوں تک نے پانی نہ پیا، تو خداوند کا ارادہ بدل گیا. خداوند یہی تو چاہتا ہے کہ میرے لوگ میرے حضور میں بیٹھے، مجھ سے التجائیں کرے، دعائیں کرے، دنیاوی کاموں کو چھوڑیں. ہالےلویا. تو خداوند کہتا ہے میں آسمان سے سن کر ان کا گناہ معاف کروں گا، کیونکہ دیکھیں خداوند حلیم ہے اور خداوند نہیں چاہتا کہ کسی کی بھی ہلاکت تک نوبت آئے. تو خداوند اپنی شبیہ کے اوپر جس انسان کو بنایا، خداوند کیسے اس کو تباہ اور برباد کر سکتا ہے؟ یہ شیطان کا کام ہے، یہ فرعون کا کام ہے جس نے اپنے دل کو سخت کیا اور اس کا پلوٹا چلا گیا. اسی طریقے سے ہم بھی آج سیکھیں کہ جو باتیں کلام میں لکھی ہیں وہ پوری ہو کر رہیں گی. کلام کہتا ہے آسمان اور زمین ٹل جائیں گے، لیکن جو کلام کی باتیں لکھی ہیں اس میں سے ایک بھی نوشتہ نہیں ٹالا جائے گا، ایک بھی نقطہ نہیں ٹالا جائے گا. اور ہمیں سیکھنا ہے کہ جو کچھ کلام میں لکھا ہے وہ پورا ہوگا. ہالےلویا. اگر آپ میرے ساتھ خروج 15 باب اس کی 26 آیت نکالیں، ایکسوڈوس چیپٹر 15 ورس 26، کہ اگر تو دل لگا کر خداوند اپنے خدا کی بات سنے اور وہی کام کرے جو اس کی نظر میں بھلا ہے اور اس کے حکموں کو مانے اور اس کے آئین پر عمل کرے، تو ان بیماریوں میں سے جو میں نے مصریوں پر بھیجیں تجھ پر کوئی نہ بھیجوں گا، کیونکہ میں خداوند تیرا شافی ہوں. آمین. پریز دی لارڈ. دیکھیں خداوند کا وعدہ ہے کہ اگر ہم اس کے حکموں پر مانے تو یہ وبائیں جو خداوند نے مصریوں پہ بھیجی تھی یہ ہم پر نہیں آئیں گی، ہمارے گھرانے پہ نہیں آئیں گی، کیونکہ خداوند جو ہے ہمارا شافی ہے، ہمارا نجات دہندہ ہے، ہمیں بچانے والا ہے. اور یہ خداوند کا وعدہ ہے. خداوند نے کہ اگر تو دل لگا کر خداوند اپنی خدا کی بات سنے. ہم میں سے کتنے ہیں جو خداوند کے کلام کو سنتے ہیں اور اس پہ عمل کرتے ہیں؟ اگر آپ اسٹل موسوی شریعت کو فالو کر رہے ہیں تو آپ کو برلے بچڑوں کی ضرورت ہے، بکروں کی ضرورت ہے ذبح کرنے کی. اور اگر آپ یسوع کو فالو کر رہے ہیں تو پھر یسوع جو فسح کا برہ ہے جو ہمارے لیے قربان ہوا ہے، اس کے لہو کو لینے کی ضرورت ہے اور یسوع مسیح میں پیدا ہونے کی ضرورت ہے، نئے سرے سے پیدا ہونے کی ضرورت ہے، پانی کا بپتسمہ لینے کی ضرورت ہے. آج موقع ہے کہ ہم اپنے دلوں کو سخت نہ کریں بلکہ خداوند کو ایکسیپٹ کریں، ہم ریپینٹ کریں، کنفیس کریں اور بپتسمہ لیں. خداوند کا در آج بھی کھلا ہے، خداوند آج بھی ریڈی ہے آپ کو ریسیو کرنے کے لیے کہ آپ اس کے کلام میں بڑھیں، اس کے نام میں بڑھیں اور خداوند آپ کو سیو کرے، آپ کے خداوند کی فیملی میں آ جائے اور آپ مسیح کہلائیں، کیونکہ خداوند نہیں چاہتا کہ کسی کی بھی ہلاکت تک نوبت آئے. خداوند آیا ہے ہمیں زندگی دینے اور کثرت کی زندگی دینے. پریز دی لارڈ. خداوند کا شکر ہو، خداوند آپ کو اپنی پناہ میں رکھے. میں خداوند کی شکر گزاری کرتی ہوں اور آپ کو خداوند کے لہو سے کور کرتی ہوں اور میں خداوند کے مائٹنگ اینجلز کو کھولتی ہوں آپ کے اوپر، آپ کے خاندان کے اوپر، آپ کے شہروں کے اوپر. آپ اپنی دعاؤں میں ہر ملک کو یاد رکھیں، خداوند کے لوگوں کو یاد رکھیں، جو نرسز ہیں، جو ڈاکٹرز ہیں اور جو ہاسپٹل سٹاف ہے، جو کلیننگ میں کرتا ہے، ان سب کو یاد رکھیں. جو آرمی ہے اس کو رکھیں، جو پولیس میں ہے ان کو یاد رکھیں، جو فائر بریگیڈز ہیں ان کو یاد رکھے، سب کو یاد رکھے اور خداوند سے دعا کرے کہ خداوند ان کو اپنی پناہ میں رکھے. ہالےلویا. خداوند آپ کو بھی اپنی پناہ میں رکھے اور سیو کرے. خداوند کے نام کو جلال دیں، دعا کرے، روزہ رکھے، کلام پڑھے اور خداوند کے کلام کی منادی کریں، کیونکہ خداوند نے ہمارے منہ میں نرسنگا بنایا. ہم خداوند کے نرسنگے ہیں. ہم 5ویں انجیل ہیں. 4 انجیلیں ہم بائبل میں پڑھتے ہیں اور ہم 5ویں انجیل جیتی جاتی انجیل ہیں. خداوند کے نام کو جلال دے. خداوند آپ کو اپنے وقت پر سرفراز کرے گا یسوع کے نام سے. آمین. پریز دی لارڈ.